अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नुक्ता में खुशामदीद। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम आपको सल्जूक़ सल्तनत के हुक्मरानों और उनके दौर के अहद के किस्से और कहानियाँ सुना रहे हैं। तारीख़ी कुतब का मुताला करने के बाद हम आप तक ये मालूमात लेकर आते हैं। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि सल्जूक़ सल्तनत पर ड्रामा भी यानोस बोयोक सल्जूक़लू चल रहा है। हम आज की इस वीडियो में आपको इस सीरीज़ और सल्जूक़ सल्तनत के एक अहम किरदार वज़ीर आज़म निज़ामुल मुल्क के बारे में बताएंगे। हम आपको बताएंगे कि निज़ामुल मुल्क कौन था और उसका ताल्लुक किस जगह से था। वो एक छोटे से गांव से ताल्लुक रखने के बावजूद अजीम सल्जूक़ सल्तनत के वज़ीर ख़ास कैसे बने। तुर्कान खातून की अपने बेटे को तख्त नशी करवाने की कोशिश को कैसे नाकाम बनाया। निज़ामुल मुल्क ने अल्प अरसलान की बीवी से शादी क्यों की। निज़ामुल मुल्क ने मलिक शाह से उसका बेटा क्यों लिया। निज़ामुल मुल्क ने सल्जूक़ सल्तनत के लिए क्या इक़दामात किए। निज़ामुल मुल्क ने कैसे मलिक शाह की हर महाज पर सियासी सरपरस्ती की। मलिक शाह की तबाह की हुई सल्तनत को कैसे आसमान तक पहुंचाया। निज़ामुल मुल्क ने सियासी गुर पर ऐसी कौन सी किताब लिखी जो आज भी मशअले राह है। क्या मलिक शाह को शानदार बादशाह बनाने वाले निज़ामुल मुल्क को मलिक शाह ने वजारत से हटा दिया था। और सबसे अहम बात, निज़ामुल मुल्क ने कैसे मलिक शाह को दुश्मनों की कैद से बचाया था। निज़ामुल मुल्क को किसने और कैसे मारा। ये सब सवालात और इनसे जुड़ी मालूमात जानने के लिए हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। नाज़रीन, कबल इसके कि निज़ामुल मुल्क तूसी की सुनहरी जिंदगी के औराक खोले जाएं, हारून रशीद का दौर बरामका के तस्करे के बगैर नामुकम्मल है। इसी तरह सल्जूकियों का अहद निज़ामुल मुल्क तूसी के जिक्र के बगैर अधूरा है। निज़ामुल मुल्क का असल नाम हसन था। आपके वालिद का नाम अली और वालिदा का नाम ज़मिर खातून था। निज़ामुल मुल्क दरअसल उनका लक़ब था। उन्हें बहुत से अलकाब दिए गए जिनमें निज़ामुल मुल्क इतना मशहूर हुआ कि तारीख़ में उनका जिक्र निज़ामुल मुल्क तूसी ही के नाम से किया जाने लगा। आपकी पैदाइश ईरान के मशहूर शहर तूस के एक नवाही मोहल्ले में अमल आई। निज़ामुल मुल्क 408 बामुताबिक 1018 ईस्वी को पैदा हुए। तूस में इब्तदाई तालीम मुकम्मल करने के बाद निज़ामुल मुल्क को उनके वालिद ने नेशापुर भेज दिया। उस जमाने में नेशापुर इल्म व अदब का गहवारा समझा जाता था। मशहूर रियाजी दान और बातनी फ़िरके के बानी हसन बिन सबाबी उस जमाने में निज़ामुल मुल्क के हम जमात थे। यहाँ से तालीम हासिल करने के बाद आप गजनी चले गए। गजनी में चंद साल गुजारने के बाद वो वापस खरासान आ गए, जहाँ से वो बल्ख पहुँचे, जहाँ अबू अली अहमद बिन शाहजान हाकिम थे। चगरी बेग निज़ामुल मुल्क से बहुत मुतासिर हुए। उन्होंने महसूस कर लिया कि ये शख्स बहुत काबिल और ज़हीन है। 451 हिजरी बामुताबिक 1059 ईस्वी में चगरी बेग का इंतकाल हो गया। 4 साल बाद सल्जूक़ ममलिकत के सरबराह तगरुल बेग भी वफात पा गए। अब मुमलिकत में इक़्तिदार की कशमकश शुरू हो गई, लेकिन निज़ामुल मुल्क ने बड़ी हिकमत से तमाम तनाज़ात पर काबू पा लिया और सल्जूक़ सल्तनत के बानी अल्प अरसलान तस्लीम कर लिए गए। अल्प अरसलान ने इक़्तिदार संभालने के बाद निज़ामुल मुल्क को अपना वज़ीर ख़ास मुकर्रर किया। उन्हीं दिनों गिरजिस्तान की मुहिम पेश आई, जिसके लिए फ़ौज को निज़ामुल मुल्क की सरबराही में भेजा गया। गिरजिस्तान वालों ने हथियार फेंक दिए और मुस्लिम फौज की शराइत पर सुलह कर ली। नाज़रीन, जॉर्जिया के बादशाह बकरात की बेटी हेलेना, जो एक हसीन और दिलकश दोशीज़ा थी, मगर राहिबाना जिंदगी गुजार रही थी। ख्वाजा हसन निज़ामुल मुल्क इससे शादी करने के ख्वाहिशमंद थे, मगर हालात के बरक्स इस शहजादी हेलेना को अल्प अरसलान से निकाह के लिए मखसूस कर लिया गया और शराइत में इस शर्त को भी शामिल किया गया जिस पर ऐसाई आबादी में गम गुस्सा पाया जाने लगा। जबकि दूसरी तरफ गिरजिस्तान के आला और शाही खानदान के नौजवान भी शहजादी के तालिब थे, मगर उसकी राहिबाना जिंदगी के पेश नज़र उससे ये मुद्दा बयान ना कर सके। चुनाचे शहजादी को अल्प अरसलान के निकाह में दे दिया गया। कुछ अरसे बाद एक गिरजिस्तानी शायर अल्प अरसलान के दरबार में आया तो उसने एक कसीदा मौजू करके गोश गुजार करने की इजाज़त तलब की। अल्प अरसलान ने इजाज़त दे दी तो उस गिरजिस्तानी शायर ने इंतहाई वाहियात अंदाज में शहजादी हेलेना और निज़ामुल मुल्क तूसी की किरदार कशी की, जिसके बाद अल्प अरसलान ने इस शर्त पर शहजादी हेलेना को तलाक दे दी कि वो निज़ामुल मुल्क से शादी करे
یا پھر وہ شہزادی گرجستان واپس چلی جائے، مگر شہزادی نے واپس جانے سے اس بنا پر انکار کر دیا کہ اب میری وہاں پہلے جیسی عزت نہیں رہے گی، اور شہزادی نے یہ بھی کہا کہ وہ خود کو مسلمانوں میں زیادہ محفوظ محسوس کرتی ہیں، لہٰذا اس نے نظام الملک سے شادی کر لی۔ سلجوقی سلطان الپرسلان نے نظام الملک کی صلاحیتوں کا اندازہ لگاتے ہوئے وزارت کا منصب اس کے سپرد کر دیا۔ ناظرین، نظام الملک نے الپرسلان کے عہد میں ایسے جوہر دکھائے کہ تہذیب و تمدن اور علوم و فنون کی ہزاریں شمعیں روشن ہو گئیں۔ انہوں نے ملک کے گوشے گوشے میں مدارس کا جال بچھا دیا، اور سب سے بڑا اور اہم مدرسہ بغداد کا مدرسہ نظامیہ تھا، جس کی تعمیر پر بے پناہ روپیہ صرف کیا گیا۔ نظام الملک کے علمی و ادبی کارناموں کی طویل فہرست کے ساتھ مذہبی اور دینی خدمات بھی بے شمار ہیں، اور رفاع عامہ کے کارنامے تاریخ پر انمٹ نقوش ثبت کرتے ہیں۔ ان کی تحریر کردہ کتاب سیاست نامہ کو انتہائی شہرت حاصل ہوئی، اور اس سے آج بھی استفادہ کیا جاتا ہے۔ اس کتاب کا ترجمہ یورپ کی مختلف زبانوں میں بھی ہو چکا ہے۔ ناظرین، نظام الملک نے نہ صرف الپرسلان کے ساتھ اپنی وفاداری نبھائی، بلکہ الپرسلان کے بیٹے ملک شاہ کا بھی ہر مہم اور ہر میدان میں بھرپور ساتھ دیا، یہاں تک کہ جب ملک شاہ کو الپرسلان کے اس دنیا سے جانے کے بعد تخت اور اولاد میں سے کسی ایک چیز کا چناؤ کرنا تھا، تب بھی نظام الملک نے ملک شاہ کو درست فیصلہ کرنے میں اس کی مدد کی۔ ناظرین، تاج الدین خاتون الصفریہ سلطان ملک شاہ کی غلام تھیں، یعنی کہ وہ ملک شاہ کی لونڈی تھیں۔ ملک شاہ نے اس سے شادی کی، جس سے ملک شاہ کے ہاں تاج الدین خاتون صفریہ سے بیٹا احمد سنجار پیدا ہوا۔ ناظرین، جب احمد سنجر پیدا ہوا تو ملک شاہ کی چہیتی بیگم، جو کہ ان کی پہلے لونڈی ہوا کرتی تھیں، وہ احمد سنجار کو جنم دیتے ہوئے چل بسیں۔ ملک شاہ بیوی کی اس اچانک موت سے ٹوٹ گئے اور تاج الدین خاتون صفریہ کی قبر پر رونا شروع کر دیا۔ وہ وہاں پر موجود تھے جب انہیں اطلاع ملی کہ الپرسلان، ان کے والد، اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے ہیں۔ یہ وقت ملک شاہ کے لیے نہایت مشکل ترین وقت تھا، کیونکہ انہیں تخت اور اولاد میں سے کسی ایک کا چناؤ کرنا تھا۔ چنانچہ نظام الملک نے ملک شاہ کو اگلا حکمران نامزد کر کے احمد سنجر کو اپنے پاس رکھ لیا اور اس کی پرورش کی۔ غرض اس عظیم اور وفادار وزیر نے سلجوکیوں کو کسی میدان میں اکیلا نہ چھوڑا۔ ناظرین، نظام الملک کے کارنامے سلجوک حکومت کے لیے لاتعداد ہیں، بلکہ اس درخشاں دور کی کامیابیاں سلجوکی سلاطین کے علاوہ اس وزیر کی مرہون منت ہیں۔ وہ 1063 سے 1072 تک الپرسلان کے دور حکومت اور 1072 سے 1092 تک ملک شاہ کے دور حکومت میں وزارت کے عہدے پر فائز رہے۔ مورخین کے مطابق ملک شاہ اول، جو خواجہ حسن نظام الملک کو خواجہ بزرگ اور پدری مانی جیسے القاب سے نوازتا تھا، خواجہ حسن کو خاص مقام حاصل تھا۔ ناظرین، نظام الملک خواجہ حسن کو یہ خاص مقام حاصل تھا کہ وہ بادشاہ کے کمرے میں خاص یا آرام کرنے کے وقت بھی آ اور جا سکتے تھے۔ چونکہ نظام الملک ایک نابغہ روزگار شخصیت تھے اور ان کو علوم خاص و عام میں رسوخ حاصل تھا۔ ناظرین، ملک شاہ اول کی شادی سلجوکی خاندان کی ایک خاتون، جن کا نام زبیدہ خاتون تھا، ان سے ہوئی، اور ان کے بطن سے ملک شاہ اول کا سب سے بڑا بیٹا تولد پیدا ہوا۔ ملک شاہ اول نے ایک شادی خانان کارخانی یا کارخانی شہزادی سے بھی کی، جس کا نام ترکان خاتون تھا۔ کہتے ہیں کہ ملک شاہ کے دو بڑے بیٹوں داؤد اور احمد کا انتقال بالترتیب 1082 اور 1088 میں ہو چکا تھا۔ ان دو بیٹوں کے انتقال کے بعد ترکان خاتون اپنے بیٹے محمود کو، جو کہ سب سے کم سن تھا، ولی عہد نامزد کروانا چاہتی تھی، جبکہ خواجہ حسن نظام الملک طوسی نے ترکان خاتون کی مخالفت کی اور زبیدہ خاتون کے بڑے بیٹے برقیار کو ملک شاہ اول کا جانشین اور ولی عہد نامزد کرنے پر اصرار کیا، جس پر ترکان خاتون کی نظام الملک کے ساتھ سرد جنگ شروع ہو گئی اور اس نے اپنے خاص آدمیوں کے ساتھ جوڑ توڑ کر کے
نظام الملک کو ان کے عہدہ وزارت سے ہٹوانے کی سازشیں شروع کر دیں، مگر وہ اس میں کامیاب نہیں ہو سکی۔ ناظرین، یہ کچھ واقعات تو تھے ملک شاہ اور ان کے والد الپرسلان کی ذاتی زندگی کے حوالے سے۔ ناظرین، اس عہد کے تمام کارنامے نظام الملک کے 30 سالہ دور وزارت کے ہی مرہون منت ہیں۔ یہ عہد سلجوکیوں کا درخشاں عہد کہلایا، لیکن 1063 سے لے کر 1092 تک سلجوکیوں کی کوئی ایک بھی جنگ ایسی نہیں تھی جس میں نظام الملک نے حصہ نہ لیا ہو۔ ویسے تو نظام الملک کی جنگی مہمات کی فہرست بہت لمبی ہے، لیکن یہاں پر ایک ایسی جنگ قابل ذکر ہے جب سلجوک حکمران ملک شاہ کو قیصر روم کی جانب سے جنگی قیدی بنا لیا گیا تھا اور نظام الملک انہیں چالاکی سے واپس لے آئے تھے۔ ناظرین، نظام الملک نے سلجوکی مملکت کے دفاعی استحکام اور توسیع کے لیے متعدد جنگوں میں حصہ لیا۔ ان مہمات کا آغاز الپرسلان کے دور میں ہوا۔ ناظرین، 456 ہجری بمطابق 1063 عیسوی میں الپرسلان نے مسیحی آرمینیا اور گرجستان پر چڑھائی کی۔ اس مہم میں الپرسلان کا بیٹا ملک شاہ اور نظام الملک بھی شریک تھے۔ اس مہم کے نتیجے میں جارجیا کے کئی قلعے فتح ہوئے اور آرمینیا کی قدیم مسیحی ریاست کا خاتمہ ہوا۔ ملک شاہ کے والد الپرسلان نے قیصر روم کو ملازکرت کی جنگ میں شکست دے کر اپنا بجگزار بنا لیا، لیکن ملک شاہ کے برسے اقتدار آنے کے بعد ان کے خلاف سگے چچا کاور نے بغاوت کی تو ملک شاہ کا سارا دھیان اپنے چچا کو مات دینے میں لگ گیا۔ اتنے میں ان اندرونی شورشوں سے فائدہ اٹھا کر قیصر روم نے سلجوکی مملکت پر ایک بار پھر سے چڑھائی کر دی۔ اس اچانک افتاد پر ملک شاہ نے بالکل بھی وقت برباد نہ کیا اور فوراً جنگی تیاری کی اور قیصر کے خلاف اس جنگی محاذ پر نظام الملک نے ان کا ساتھ دیا۔ ناظرین، تمام تر جنگی تیاری کے بعد ملک شاہ اور نظام الملک قیصر کے لشکر کے سامنے جا کر پڑاؤ ڈال کر بیٹھ گئے۔ ناظرین، تاریخی مطالعہ یہ بتاتا ہے کہ انسان کو اس کا غرور اور بے فکری ہی لے ڈوبتی ہے، اور شاید ملک شاہ کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا ہوتا، لیکن اس کی حفاظتی ڈال بن کر نظام الملک ہمیشہ کی طرح ان کے ساتھ تھے۔ ہوا کچھ یوں کہ ملک شاہ کو شکار کھیلنے کا بہت شوق تھا۔ سامنے دشمن اور اس کا لشکر تھا، لیکن پھر بھی ملک شاہ زمانہ جنگ میں بھی اس شوق کی تکمیل کے لیے چند ساتھیوں کے ہمراہ جنگل کو نکل کھڑے ہوئے۔ ملک شاہ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ ابھی جنگل میں گئے ہی تھے کہ قیصر کے سپاہی جو پہرے پر موجود تھے، انہوں نے ملک شاہ کو پکڑ لیا اور اپنے گاؤں میں لے جا کر قید کر دیا۔ ناظرین، یہ ایک ایسا واقعہ تھا کہ شکست سامنے تھی، لیکن نظام الملک نے اس موقع پر بھی بڑی تدبیر سے ملک شاہ کو قیصر روم سے رہائی دلوائی۔ انہوں نے پہلے تو یہ مشہور کر دیا کہ ملک شاہ شکار سے واپس آ چکے ہیں اور ان کے حکم سے نظام الملک قیصر سے ملنے جا رہے ہیں۔ اگلے دن وہ ان کے پاس پہنچ گئے۔ قیصر پہلے ہی مسلمانوں سے خاصا مروب تھا۔ اس نے بڑی عاجزی سے اظہار کیا اور باتوں باتوں میں قیصر نے نظام الملک کو یہ بھی بتا دیا کہ کل آپ کے چند سپاہی ہمارے ہاں جنگل میں نکل آئے تھے، ہمارے فوجیوں نے انہیں جاسوس سمجھ کر پکڑ لیا ہے، آپ چاہیں تو انہیں لے جائیں۔ نظام الملک نے ان سپاہیوں کو بلوایا۔ ان قیدیوں میں عظیم سلجوک سلطنت کا حکمران ملک شاہ بھی تھا، جنہوں نے عام لباس پہنا ہوا تھا۔ نظام الملک نے سپاہیوں کو جان بوجھ کر قیصر کے سامنے برا بھلا کہا، یعنی کہ ان کی سرزنش کی، اور وہ ان قیدیوں جن میں ملک شاہ بھی تھے ان کو واپس لے آئے۔ ناظرین، ایسا اس لیے ہوا تھا کیونکہ ملک شاہ نے بادشاہ ہوتے ہوئے بھی جنگ کے دوران عام قیدیوں والا لباس پہنا ہوا تھا۔ اسی وجہ سے قیصر روم ملک شاہ کو پہچان نہ پایا۔ نظام الملک کے وہاں سے جانے کے بعد جب قیصر کو حقیقت کا علم ہوا تو وہ نظام الملک کی ذہانت سے بے حد متاثر ہوا۔ ناظرین، نظام الملک بے حد متقی، دیندار اور عبادت گزار اور باعمل انسان تھے۔ ناظرین، بتایا جاتا ہے کہ اذان کی آواز سنتے ہی وہ تمام تر مصروفیات ترک کر کے اٹھ کھڑے ہوتے۔ ناظرین، آخری زمانے میں ملک شاہ سلجوکی کو حاسدوں نے نظام الملک سے بدزن کر دیا، چنانچہ ملک شاہ نے نظام الملک کو وزارت سے ہٹا دیا، تاہم ان کے ادب و احترام میں کوئی کمی نہ آئی۔ نظام الملک توسی نے ایک باطنی فرقے کے خلاف کارروائی کا آغاز کیا تھا اور اس فرقے کا بانی حسن بن صباح تھا، جو کہ نظام الملک کے دورہ طالب علمی میں ان کا ہم جماعت تھا۔
कई बरस गुजर जाने के बाद हसन बिन सबा निज़ामुल मुल्क से अचानक आकर मिला। निज़ाम ने उसे मलिक शाह सल्जूकी से मुतारिफ करवाया। मलिक शाह हसन बिन सबा की जहानत से बेहद मुतासिर हुआ, लेकिन बाद में कुछ वजूहात की बिना पर मलिक शाह हसन बिन सबा से नाराज हो गया और उसे अपने दरबार से निकाल दिया। यहाँ से निकल जाने के बाद हसन ने किला अल मौत पर कब्जा किया और यहाँ रहकर एक खतरनाक तहरीक कायम की, जो कि बातनी तहरीक कहलाती है। इस तहरीक के कारकुन फिदाई कहलाते थे, क्योंकि वो अपने शेख के एक इशारे पर जान फिदा करने के लिए हर वक्त तैयार रहते थे। नाज़रीन, ये फितना 171 साल तक पूरी दुनिया इस्लाम में दहशत का मजहर बना रहा। इस फिरके को मानने वालों ने आलम इस्लाम की बड़ी बड़ी शख्सियात को शहीद किया, जिनमें निज़ामुल मुल्क तूसी भी शामिल थे। इन्हीं फिदाइयों ने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह पर 3 मरतबा कातिलाना हमला किया, लेकिन हर बार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें बचा लिया। नाज़रीन, 485 हिजरी में निज़ामुल मुल्क मलिक शाह सल्जूकी के साथ बगदाद के सफ़र पर रवाना हुए। रास्ते में मलिक शाह ने निहावन में क़याम फरमाया। ये रमज़ान की 10 तारीख थी। निज़ामुल मुल्क ने अफ्तारी के बाद मगरिब की नमाज अदा की, फिर वो उलमा और फ़ुक़हा से गुफ्तगू में मसरूफ़ हो गए। उन्होंने नहावन के मकाम पर होने वाले धमाके का जिक्र किया, जिसमें सहाबा कराम शहीद हुए थे। उन्होंने इन सहाबा के हालात बयान किए। नमाज तरावी के बाद निज़ामुल मुल्क अपने खैमे की तरफ रवाना हुए। रास्ते में एक जगह रुक कर उन्होंने उस जगह की निशानदेही की जहां सहाबा कराम को शहीद किया गया था, और बड़े अफसोस से कहा, मुबारक हैं वो लोग जिन्हें इन हस्तियों की रफ़ाकत मुयस्सर आई। आगे जाने के बाद एक नौजवान जो कि दरवेशाना लिबास पहने हुए था, उन्हें एक दरख्वास्त देने के लिए आगे बढ़ा। निज़ामुल मुल्क ने दरख्वास्त लेने के लिए हाथ बढ़ाया ही था तो उस नौजवान ने निज़ामुल मुल्क पर छुरी से वार कर दिया। नाज़रीन, वो दरवेश के रूप में किला अल मौत की तरफ से भेजा गया हसन बिन सबा का एक फिदाई था। छुरी निज़ामुल मुल्क के दिल के पार हो गई। जख्म इतना गहरा था कि निज़ामुल मुल्क जरा देर बाद ही आखिरत के सफ़र पर रवाना हो गए। निज़ामुल मुल्क 10 रमज़ान 485 हिजरी बामुताबिक 14 अक्टूबर 1092 को अस्फान से बगदाद जाते हुए हसन बिन सबा के फिदाई हशाशियन के हाथों शहीद हुए। नाज़रीन, अगर आप इस सफ़ाक हसन बिन सबा के बारे में तफसीली वीडियो देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। नाज़रीन, दुनिया फ़ानी से कूच करने के बाद निज़ामुल मुल्क की मैयत अस्फहान भेज दी गई, जहां उन्हें कब्रिस्तान में सपुर्दे खाक किया गया। दुनिया इस्लाम आज भी उनकी नज़ीर पेश करने से कासिर है। निज़ामुल मुल्क की वफ़ात पर पूरा आलमे इस्लाम गमज़दा हो गया। नोहागरों ने नोहा किया और मरसिया लिखने वालों ने मरसिए लिखे। बाज़ ये भी कहते हैं कि इन दिनों शिया सुन्नी मुनाज़रे मुनक़िद हुआ करते थे, जिनमें मलिक शाह अव्वल और निज़ामुल मुल्क तूसी भी नफ्स ब नफ्स शरीक होते थे। ख्वाजा हसन बुज़ुर्ग निज़ामुल मुल्क तूसी का कत्ल भी इस सिलसिले की कड़ी था। जिस दिन निज़ामुल मुल्क पर हमला हुआ उसी दिन मलिक शाह अव्वल को भी निशाना बनाया गया था, मगर मलिक शाह अव्वल पर हमला कामयाब ना हो सका। नाज़रीन, हम उम्मीद करते हैं कि हमारी आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी करें। मज़ीद मुस्तनिद तारीख़ी मालूमात जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको मज़ीद ऐसी मालूमाती वीडियोस मिलती रहें।